एक ऐसे नबी जिन्हें देव हैकल मछली ने निगल लिया। आपसे ऐसी कौन सी खता सरजद हो गई थी और आप मछली के पेट में 40 दिन तक जिंदा कैसे रहे? इस वीडियो में हम उस हस्ती के मुतालिक जानेंगे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह यूनुस तरतीब के हिसाब से कुरान मजीद की 10वीं सूरत है। इसकी 109 आयत और 11 रुकू हैं। ये सूरत 11वें पारे में है। यूनुस अलैहिस्सलाम एक अजीम और करीम नबी थे। उनका किस्सा कुरान करीम में एक अनोखा वाक़या है, जिनका वाक़या कुरान मजीद में यूनुस और तौरात में जूना के नाम से आया है। तारीख में आशूरी कौम एक अजीम और ताकतवर की हैसियत से जानी जाती है, जिसका दारुल हुकूमत आशूर था। आशूरी दरअसल इसराइल के नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जो बख्ते नसर के हमले के बाद गुलाम बनाकर बाबुल और इराक लाए गए थे। उस जमाने में दरियाए दजला के किनारे निनवा नामी छोटी सी बस्ती थी। ये लोग बुत परस्ती और कुफर और शिर्क में मुब्तला थे। उस वक्त निनवा की आबादी 1 लाख से ज्यादा थी और ये 700 कबले मसीह का जमाना था। अल्लाह ने उस जमाने में उस कौम की हिदायत के लिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का पूरा नाम यूनुस इब्ने मत्ता था। आप हजरत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। आपका एक नाम ज़न्नून भी है, यानी मछली वाले। इस तरह आपको साहिबुल हूद भी कहा जाता है। अल्लाह ताला ने आपको इन सब नामों से पुकारा है। आप सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे, जबकि बाज़ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि आपका ताल्लुक बनी इसराइल से था। आप हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के छोटे भाई बिन यामीन के बेटे थे। जब आपको नबूवत मिली तो आपकी उम्र 28 साल थी। आप सबसे पहले आशूरी बादशाह के पास गए और उसे पैगाम हक सुनाया। उसे खुदाई के झूठे दावे से तौबा करने का हुक्म दिया और एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया। नेनवा का बादशाह आपकी बातें सुनकर गजबनाक हो गया और आपकी जान का दुश्मन बन गया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम नेनवा की अवाम के पास गए और इन्हें तौहीद की दावत दी। उन्हें शिर्क व बुत परस्ती और दूसरी बुराइयों से तौबा करने को कहा, मगर अहले नेनवा ने ईमान लाने से इनकार कर दिया और अल्लाह के रसूल को झुटला दिया। यूनुस अलैहिस्सलाम मुसलसल इस कोशिश में रहे कि उनकी कौम के लोग राह रास्त पर आ जाएं। आपने उन्हें बहुत समझाया और दावत के काम को जारी रखा। देखते देखते 40 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन ये कौम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का इनकार करती रही और शिर्क पे डटे रहे। नेज़ हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को धमकियां भी दी गईं कि वो आपको कत्ल कर देंगे। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम आखिरकार अपनी कौम से मायूस हो गए। जब उनकी सरकशी इंतहा को पहुंच गई तो अल्लाह ने हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर उन पर अजाब आने वाला है। लिहाजा आपने अहले नेनवा के सामने ऐलान किया कि अगर तुमने 3 दिनों के अंदर बुत परस्ती और शिर्क से तौबा न की तो तुम पर अल्लाह का कहर नाजिल होगा और पूरा शहर तबाह और बर्बाद हो जाएगा। लोगों ने आप अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया और जवाब में कहा, हम तुम्हारे रब की तरफ से अजाब के मुंतजिर रहेंगे। आपकी कौम ने आपस में मशवरा किया तो इस बात पर सबका इत्तेफाक हुआ कि यूनुस को कभी झूठ बोलते नहीं देखा गया, लिहाजा उनकी बात नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। मशवरे में ये भी तय हुआ कि देखा जाएगा, अगर यूनुस अलैहिस्सलाम रात बस्ती के अंदर अपने घर में मुकीम रहते हैं तो समझ लो कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहाँ से कहीं और चले जाते हैं तो यकीन कर लो सुबह अजाब जरूर आएगा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अजाब इलाही का एक सया धुआं बादल की शक्ल में बस्ती वालों के सरों पर मंडलाने लगा। वो उनके करीब होने लगा तो उन लोगों को यकीन हो गया कि वो अब सब हलाक होने वाले हैं। दरअसल
حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے تھے، مگر انہیں وہاں سے نکلنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا۔ وہ عذاب کی اطلاع دینے کے بعد اللہ کی اجازت کے بغیر اپنا علاقہ چھوڑ گئے تھے۔ آثار عذاب دیکھ کر جب آشوریوں نے توبہ و استغفار کی تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک وہ اپنی حجت پوری نہیں کر لیتا۔ بس جب یونس علیہ السلام نے اس قوم میں مہلت کے آخری لمحے تک نصیحت کا سلسلہ جاری نہیں رکھا اور اللہ کے مقرر کردہ وقت سے پہلے وہ خود ہی ہجرت کر گئے تو اللہ کے انصاف نے اس قوم کو عذاب دینا گوارا نہ کیا اور انہیں معاف کر دیا گیا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام فرات کے کنارے پہنچے تو ایک کشتی کو مسافروں سے بھرا ہوا پایا۔ حضرت یونس کشتی میں سوار ہو گئے اور کشتی نے لنگر اٹھایا۔ کشتی پورے دن سکون سے سمندر میں چلتی رہی۔ اچانک اونچی اونچی لہریں اٹھنے لگیں۔ لوگوں نے اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دیا کہ کشتی کا بوجھ کم ہو جائے، لیکن کشتی کا بوجھ پھر بھی کم نہ ہوا۔ جب کشتی ڈگمگانے لگی تو کشتی کے غرق ہونے کا یقین ہونے لگا۔ اہل کشتی نے اپنے عقیدے کے مطابق کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کشتی میں کوئی غلام اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہے۔ جب تک اس کو اس کشتی سے الگ نہ کیا جائے گا، نجات مشکل ہے۔ یونس علیہ السلام نے سنا تو ان کو تنبیہ ہوا کہ اللہ کو میرا نینوا سے وحی کا انتظار کیے بغیر اس طرح چلا آنا پسند نہ آیا اور یہ میری آزمائش کے آثار ہیں۔ یہ سوچ کر انہوں نے کشتی سے فرمایا کہ میں ہی وہ غلام ہوں جو اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہوں۔ لہٰذا 3 مرتبہ قرآن دازی کی گئی اور تینوں مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا۔ تب مجبور ہو کر انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو دریا میں ڈال دیا۔ اس وقت اللہ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ انہیں نگل لو، یہ تمہاری غذا نہیں ہے، اس لیے ان کے جسم پر کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں نگل لیا۔ یونس علیہ السلام نے جب مچھلی کے پیٹ میں خود کو زندہ پایا تو بارگاہ الہی میں اپنی ندامت کا اظہار کیا کہ میں وحی الہی کا انتظار کیے بغیر اور اللہ سے اجازت لیے بغیر امت سے ناراض ہو کر نینوا سے نکل آیا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو پکارا۔ ان پر 3 اندھیرے اکٹھے ہو گئے، رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور سمندر کا اندھیرا۔ آپ نے ان اندھیروں میں یہ کلمات پڑھے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو یکتا ہے، میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، بے شک میں اپنے نفس پر خود ہی ظلم کرنے والا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی بھی مسلمان یہ دعا پڑھ کر دعا کرے گا تو اللہ پاک اس کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ روایتوں کے مطابق اگر یونس یہ تسبیح نہ کہتے تو قیامت تک مچھلی کی پیٹ میں رہتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یونس نے یہ دعا کی تو یہ کلمات عرش کے گرد گھومنے لگی۔ فرشتے کہنے لگے، یہ بہت دور دراز جگہ سے آواز آ رہی ہے، لیکن کان اس سے پہلے اس سے آشنا ضرور ہے اور آواز بہت ہی کمزور ہے۔ اللہ نے یونس کی درد بھری آواز کو سنا تو فرمایا، کیا تم اس آواز کو نہیں پہچانتے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ فرمایا، یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے۔ فرشتے نے کہا، اے اللہ، مصیبت کے وقت اس پر رحم کر۔ تو اس وقت اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو بغیر کسی تکلیف کے سمندر کے کنارے اگل دے۔ روایتوں کے مطابق یونس علیہ السلام 40 دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہے اور اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس مچھلی نے آپ کو سمندر کے کنارے اگل دیا۔ مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ بہت کمزور ہو گئے تھے۔ اس کے بعد اللہ نے سمندر کے کنارے پر ایک بیل دار درخت اگایا۔ روایتوں کے مطابق وہ کدو کا پودا تھا جس کے ذریعے حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ اللہ نے ایک جنگلی بکری بھیج دی جو زمین کی گھاس کھاتی اور جڑی بوٹیاں کھاتی اور صبح شام آپ کو دودھ پلاتی۔
यहाँ तक कि आप तंदुरुस्त हो गए। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम दरख्त के उस किनारे में झोपड़ी बनाकर रहने लगे। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम आग को तलाश करती हुई एक दिन उस साहिल के किनारे पहुंच गई और इन्होंने आग को देख लिया। इन्होंने आग के हाथ पर इस्लाम की बैत कर ली और साथ ही अल्लाह से तौबा और इस्तगफार करने लगे। यूनुस अलैहिस्सलाम दोबारा नेनवा चले गए और वहां रहकर अपनी कौम की रहनुमाई फरमाई। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की जिंदगी नेनवा में गुजरी और वही आपका इंतकाल हुआ। इस किस्से से हमें ये सबक मिलता है कि किसी भी हाल में अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए और ना ही हिदायत के मामले में अपनी ज़ात पर भरोसा करना चाहिए। हिदायत तो बस अल्लाह ही की तरफ से है, हमारे ज़िम्मे बस पैगाम हक पहुंचाना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लेगा ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अल्लाह आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।